The class, our today's topic of botany is effects of light on photosynthesis. Effect of light on photosynthesis. Light, it is the most important factor of photosynthesis. At any kind of artificial light, such as electrolyte, can induce photosynthesis. Out of the total solar energy, only 1.2% is used for photosynthesis, and the rest is used for the other metabolic activities. The effect of light on photosynthesis can be studied under three categories. So far as the dear students, this topic is concerned, जो लाइट है ये एक फोटोसिंथेसिस में एक अहम फैक्टर का रोल अदा करती है। तो इसके के लिए हम फोटोसिंथेसिस के लिए हम आर्टिफिशियल लाइट भी यूज़ कर सकते हैं। तो अलबत्ता इसके लिए हम जो ज़्यादा फोटोसिंथेसिस होती है वो होती है इन प्रेजेंस ऑफ सोलर लाइट. Only 1 to 2% is used for food. So far the total solar light is only 1 to 2% is used for photosynthesis. तो जो दूसरी लाइट की मकदार हैं वो होती हैं मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ के लिए यूज़ होती हैं. द इफेक्ट ऑफ लाइट जो होती है इफेक्ट ऑफ लाइट वो हम थ्री फैक्टर्स में या थ्री कैटेगरीज में उसको डिवाइड कर सकते हैं. पहला है लाइट इंटेंसिटी, दूसरा लाइट क्वालिटी एंड लाइट ड्यूरेशन. वी विल डील देम वन बाय वन. Light intensity. Workhoff 1966 found that the out of photosynthesis is directly proportional to the light intensity. जहाँ तक फोटोसिंथेसिस का रेट का ताल्लुक है, रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लाइट इंटेंसिटी. ये प्रोपोर्शन डायरेक्ट डिपेंड करता है लाइट इंटेंसिटी पर. But the extremely high light intensities do not favor for higher photosynthesis rates. अगर ज़्यादा एक्सट्रीम हाई लाइट इंटेंसिटी हो तो वो फोटोसिंथेसिस को ज़्यादा फेवर नहीं करती है. द हाई लाइट इंटेंसिटी विच फेल्स टू एक्सलेरेट फोटोसिंथेसिस इज कॉल्ड लाइट सैचुरेशन इंटेंसिटी. तो वो हाई लाइट इंटेंसिटी विच फेल्स जो जिस पर फोटोसिंथेसिस नहीं हो रही है उसको हम कहते हैं लाइट सैचुरेशन इंटेंसिटी. ऑफ द लाइट फॉलिंग ऑन ए लीफ about 80% is absorbed, 10% is reflected and 10% is transmitted. जहाँ तक जो लाइट लीफ पर फॉल होती है तो इसमें से ये देखा गया है कि 80% गژھان 80% एब्जॉर्ब बाय द लीफ, 80% ऑफ लाइट. 10% इज़ रिफ्लेक्टेड, 10% जो होती है वो वापस मनकस हो जाती है और 10% इसके पावर से ट्रांसमिटेड हो जाती है. द रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस इज ग्रेटर इन इंटेंसिटीज लाइट देन इन डिफ्यूजर लाइट. तो जो इंटेंस लाइट होती है उसमें रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस हाईएस्ट होती है एज कम्पेयर टू डिफ्यूजड लाइट. द प्लांट्स आर ग्रुपड इनटू टू टाइप्स ऑन द बेस ऑफ लाइट रिक्वायरमेंट्स. तो जहाँ तक लाइट रिक्वायरमेंट्स का ताल्लुक है तो इस हिसाब से भी प्लांट्स को दो कैटेगरीज या दो टाइप्स में डिवाइड कर दिया गया है. At a specific light intensity, the amount of carbon dioxide used in photosynthesis and the amount of carbon released in respiration and volumetric equal. The specific light intensity is known as light compensation point. कहीं की लाइट की किसी खास इंटेंसिटी पर क्या होता है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होता है या कार्बन डाइऑक्साइड फोटोसिंथेसिस में जो इस्तेमाल होता है और जो कार्बन डाइऑक्साइड रेस्पिरेशन में रिलीज़ होता है, इन दोनों का जो तनासब होता है वो इक्वल रहता है. तो उस लाइट इंटेंसिटी को हम जब जितना कार्बन डाइऑक्साइड फोटोसिंथेसिस यूज़ हो इतना रेस्पिरेशन में भी रिलीज़ हो, जब वो दोनों इक्वल हो जाए थे तो उस स्पेसिफिक लाइट इंटेंसिटी को हम कहते हैं लाइट कंपनसेशन पॉइंट. तो लाइट कंपनसेशन पॉइंट तो अक्सर ये ड्यूरिंग नाइट होता है. तो एट ए वेरी हाई लाइट इंटेंसिटी बियॉन्ड ए सर्टन पॉइंट द फोटोसिंथेटिक सेल्स एक्सिबिट फोटो ऑक्सीडेशन. दिस फिनोमेना इज कॉल्ड सोलराइजेशन. क्या होता है जब हाई लाइट इंटेंसिटी हो एक खास पॉइंट से आगे होता है, द फोटोसिंथेटिक सेल्स एक्सिबिट फोटो ऑक्सीडेशन. तो सेल्स जो होते हैं वो फोटो ऑक्सीडेशन अख्तियार करते हैं. तो उस पॉइंट को हम कहते हैं सोलराइजेशन. एंड रिजल्ट ऑफ दिस इन एक्टिवेशन ऑफ क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स, bleaching of chlorophyll molecules and even inactivation of some enzymes takes place, resulting in destruction of whole photosynthetic apparatus. तो ऐसा कहीं कहीं ऐसा भी होता है कि जो इसकी इस प्रोसेस के दौरान क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स इनएक्टिव होते हैं तो क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स का रंग वो ब्लीच हो जाता है और इनएक्टिवेशन कुछ एंजाइम इससे होते हैं. तो क्या होता है डिस्ट्रक्शन ऑफ होल फूड, जो भी फोटोसिंथेसिस के स्ट्रक्चर्स हैं वो डिस्ट्रक्ट होते हैं.
جب ہائی لائٹ انٹینسٹی ہو تو فوٹوسینتھسس اسٹرکچر جو ہوتے ہیں وہ ڈسٹریکٹ یعنی وہ تباہ ہو جاتے ہیں، تو اس طرح سے فوٹوسینتھسس نہیں ہوتی. ان جنرل لو لائٹ انٹینسٹی فیور سٹومیٹل کلوجر اینڈ ان ٹرن ریڈیوس ریٹ آف فوٹوس. اس طرح سے کیا ہوتا ہے کہ لائٹ انٹینسٹی جب کم بھی ہو تو سٹومیٹا کلوز ہو جاتا ہے اور فوٹوسینتھسس کی ریٹ جو ہوتی ہے وہ بہت کم ہو جاتی ہے. تو اس طرح سے لائٹ انٹینسٹی جو ہے اس کی ایک خاص مقدار فوٹوسینتھسس ہونے کے لیے ضروری ہے. تو دوسرا ہے لائٹ کوالٹی یعنی ویو لینگتھ. فوٹوس اکرس اونلی ان دا ویزیبل پارٹ آف دا لائٹ اسپیکٹرم. دیٹ از فوٹوسینتھسس جو کوالٹی ہوتی ہے ویو لینگتھ ہوتی ہے تو فوٹوسینتھسس ہوتی ہے لیکن ویزیبل پارٹ آف لائٹ اسپیکٹرم جو ویزیبل پارٹ ہوتا ہے لائٹ کا اسی کے درمیان ہوتا ہے. دیٹ از بٹوین 400 اینڈ 700 نینو میٹرس. دا میگزیمم ریٹ آف فوٹوسینتھسس اکرس ایٹ ریڈ لائٹ فالوڈ بائی بلو لائٹ. تو جہاں تک دیکھا گیا ہے کہ فوٹوسینتھسس جو ہوتی ہے یہ میگزیمم ہوتی رہتی ہے ریڈ لائٹ میں، اور اس کے بعد اس کے دوسرا نمبر بلو لائٹ میں فوٹوسینتھسس ٹھیک رہتی ہے. تو اور دوسرے مطلب یہ ویزیبل پارٹ آف جو ہوتا ہے لائٹ اسپیکٹرم ہوتا ہے تو اس میں جو 7 کلرس ہیں ان میں جو ویزیبل پارٹ ہوتا ہے تو اس ویزیبل پارٹ میں بلو ریڈ اور بلو وہاں پر میگزیمم فوٹوسینتھسس ہو جاتی ہے. دا گرین لائٹ ہیز منیمم افیکٹ آف فوٹوسینتھسس کی ناٹ ٹیک پلیس ایدر ان دا انفراریڈ اور ان دا الٹرا وائلٹ ریڈیشن. جو انفراریڈ لائٹ ہے الٹرا وائلٹ ریڈیشن وہاں پر فوٹوسینتھسس نہیں ہوتی ہے. تو اس طرح سے لائٹ کوالٹی جو ہے یہ بھی فوٹوسینتھسس کے لیے اہم مانا جاتا ہے. لائٹ کوالٹی میں ہم نے پڑھا ہے کہ یہ ہوتی ہے لیکن کوالٹی اس کے لیے ہوتی ہے ویزیبل پارٹ آف اسپیکٹرم. دیٹ از بٹوین 400 اینڈ 700 نینو میٹرس. تو تیسرا ہے لائٹ ڈیوریشن. ان جنرل ٹراپیکل پلانٹس گیٹ 10 to 12 hours آف لائٹ پر ڈے اینڈ دس لانگر پیریڈ آف لائٹ فیورس فوٹوسینتھسس. تو ڈیوریشن جو ہوتا ہے وہ 10 to 12 hours اس کے لیے بہترین رہتا ہے کہ جہاں پر فوٹوسینتھسس میگزیمم رہتی ہے، یعنی اس کو ہم فوٹو پیریڈ بھی کہتے ہیں. تو فوٹو ڈیوریشن 10 to 12 hours جو ہوتا ہے پر ڈے جو ہوتا ہے تو جو لانگ پیریڈس آف لائٹ ہوتے ہیں تو اس میں فوٹوسینتھسس کی جو ریٹ ہوتی ہے وہ مناسب رہتی ہے. تو اس طرح سے جو لائٹ ہے لائٹ کا ایک اہم رول ہوتا ہے ان فوٹوسینتھسس، اور یہ مانا جاتا ہے کہ یہ اٹ از دا موسٹ امپارٹنٹ فیکٹر آف فوٹوسینتھسس. تو اس طرح سے 1 to 2% آف لائٹ جو پلانٹ پر پڑتی ہے تو وہ فوٹوسینتھسس کے لیے یوز ہوتی ہے. تو اس طرح سے لائٹ کو 3 حصوں میں بانٹ دیا گیا ہے. لائٹ انٹینسٹی یہ بھی ایک اہم فیکٹر ہے فوٹوسینتھسس کے لیے. لائٹ کوالٹی اور لائٹ ڈیوریشن. ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ یو آر انڈرسٹینڈنگ دیز ٹاپکس. It is sufficient. Thanks.